बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन। शान रमज़ान के साथ मैं हूँ बिलाल कुतुब और पहली रमज़ान है और अल्लाह ताला ने ये आज दिन हमें फिर नसीब किया। पिछले रमज़ान हम दुआ कर रहे थे कि अगला रमज़ान हमें नसीब हो, अल्लाह ने वो भी नसीब कर दिया माशाअल्लाह ताला। अब क्या ज़िम्मेदारियाँ हैं हमारी इस रमज़ान में, उस पर करेंगे आज हम अपने बहुत से मेहमानों से गुफ्तगू। क्या खूबसूरत कलाम आपने पढ़ा सुनाया, अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। आज हमारे मेहमानों में हमेशा की तरह इंतहाई मोहतरम मेहमान शामिल हैं। रमज़ान पे बात करना ना होता ज़रा थोड़ा सा ट्रिकी है क्योंकि हम आम तौर पे इस पे बात करते हैं बड़ी कन्वेंशनल किस्म की होती है, रूटीन में बातें होती हैं कि ये बरक़ात है रमज़ान की। कोशिश करूँगा कि रमज़ान के जो असरात जो हासिल करने होते हैं हमने, क्या हमें उनकी समझ है। अल्लामा शामिल हिज़ीर भाई अस्सलाम वालेकुम। तमाम मसरूफ़ियात के बावजूद आपने रमज़ान में हमें वक्त देना है और ये आपने हमसे वादा किया है इंशाअल्लाह ताला, क्योंकि ये भी एक बड़ी अहम बात है। जिस तरह नमाज जो है वो इस्लाम से पहले भी नमाज थी, मुख्तलिफ अदयान में अंदर ये जो अदवार है इसके अंदर नमाज का जो था किसी ना किसी तरीके से आपको रवायतें मिलती। इसी तरह रोज़े का भी आपको जो है अंदाज़ा है कि वो इस्लाम से पहले, तो मिसाल के तौर पे इस्लाम के आने से पहले भी यहूदी जो है वो 10 मुहर्रम का जो है वो रोज़ा रखते थे। रमज़ान जब, पहले तो ये बता दीजिए कि रमज़ान कब आया, कैसे आया और फिर अल्लाह ने इसको लाने की जो हम पे जो फ़र्ज़ किया वो क्यों किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिलाल भाई, बुनियादी तौर पे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कलाम हमीद में खुद इस बात का जवाब दिया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम। तुम्हारे ऊपर रोज़ों को इसलिए फ़र्ज़ किया गया कि तुमसे पहले भी फ़र्ज़ थे, लेकिन आगे एक मकसद बयान किया, लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ, अल्लाह का खौफ तुम्हारे दिल में आ जाए। गोया रोज़ा एक ट्रेनिंग और तरबियत का नाम है। रोज़े रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर फ़र्ज़ हुए हिजरत मदीना के बाद, यानी हिजरत के बाद फ़र्ज़ हुए 2 सन हिजरी में गालबन इसकी फ़र्दियत हुई है। तो बुनियादी तौर के ऊपर इसका जो गर्दो गायत और मकसद है लअल्लकुम तत्तकून, आप और मैं रोज़ा रखते हैं जी। हम पूरा दिन दूध नहीं पीते, हलाल है, हलाल चीज, लेकिन सूद खाते रहे हमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हम पानी पकीदा छोड़ देते हैं, हाँ। लेकिन रिश्वत खाते रहे, पीते रहे, कोई चीज, सिगरेट पीते रहे, मतलब कि नशा करते रहे, कोई चीज का फर्क नहीं है। हलाल पकीदा ताहिर बीवी की तरफ नहीं जाना, लेकिन अपनी नजरों को गैर महरमों के चेहरों के ऊपर डालते रहना। तो रोज़ा बुनियादी तौर के ऊपर ये गर्दो गायत लेके आया जो आपने इब्तिदा में बात की है ना, वो ज़हीरा अंदोज़ी की और 150 रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस बारे में हदीस है, मन लम यदा कौल ज़ूरी वल अमल बिही। हाँ। जो बंदा बुरी बात नहीं छोड़ता, बुराई नहीं छोड़ता, कोई नहीं है। नहीं, जो बंदा बुरी बात नहीं छोड़ता, यानी कोई गलत बात नहीं छोड़ता, झूठ नहीं छोड़ता, गिबत नहीं छोड़ता, ये दहीरा अंदोज़ी नहीं छोड़ता, तो अल्लाह को फलैसा लिल्लाहि हाजा, अल्लाह को कोई हाजत नहीं। तो पाकिस्तान में तो 10-12 लोगों का रोज़ा होगा, शराबहू के, उसको अल्लाह को कोई जरूरत नहीं वो खाना और पीना छोड़े। तो बुनियादी तौर के ऊपर रोज़ा, उसका रोज़ा ही नहीं है। नहीं, ये तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अल्लाह को जरूरत ही नहीं है। हाँ। कि अगर आपने बुरी बात नहीं छोड़नी तो फिर रोजा, तो आप खाना पीना क्यों छोड़े। इसीलिए मुहद्दिसीन ने लिखा कि बहुत से रोजेदार ऐसे हैं जो रोजे में सिवाय भूख के कुछ नहीं काटते, और बहुत से रोजेदार ऐसे हैं जो क़याम में सिवाय थकावट के कोई इबादत का एक रत्ती भी नहीं लेते। उसकी वजह यह है कि इंसान ने रोजे की गर्दो गायत को समझा ही नहीं। रोजा आया इसलिए है, अगर आप अल्लाह के लिए हलाल चीजों को छोड़ते हैं तो अल्लाह के लिए हराम छोड़ें। अगर ये फलसफा, ये जुमला जो है ना, ये लिख के ना कहीं पोस्टर छपवाएं, गाड़ियों के पीछे लगवाएं। अगर अल्लाह के लिए हलाल छोड़ सकते हो तो अल्लाह के लिए हराम तो छोड़ो ना। और इस सवाल के जवाब में आपको ये गिफ्ट हैम्पर जो है वो इनाम में दिया जाएगा। हुजूर अक़दस डॉक्टर साहब फरमा रहे थे कि ये जो नफ्स है इसका 10% भी अच्छा हो जाए। अब अल्लाह कहता है मुकम्मल आना है, पूरे के पूरे आना है। ज़माना ये आ गया है कि काबिल तरीन आदमी इस दुनिया में डॉक्टर अली वकार जैसा, वो कह रहे हैं यार 10% भी हो जाए ना तो छूट हो जाए। ये क्यों इतना ज्यादा गिरा? तौर पे डॉक्टर साहब ने मेरे ख्याल में इस आयत की नफी नहीं की है। नहीं, नफी बिल्कुल नहीं की। उदहुलु फिस सिल्मी काफा, इस्लाम में पूरा दाखिल होना है। ये कह रहे हैं जितने हम कौल में बयान करते हैं, मसलन मैं और आप यहाँ पे बैठे हुए आज ये फजीलत बयान करे, ये रमजान के फजाइल में शामिल है और ये हदीस सही है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और ये तरगीब के लिए ना, जो शख्स रमजान में उम्रा करता है, उम्रा नफली इबादत है जी, उसने मेरे साथ, मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज किया। अब मुझे बताए रसूलुल्लाह के साथ हज किन्होंने किया है? साहबा ने। तो सहाबा का अजर व सवाब हासिल करना कोई
چھوٹی بات ہے. اس کا مطلب ہے کہ رمضان میں کیے جانے والے اعمال کی نیکیاں اور اس کی فضیلتیں بہت زیادہ ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کرتے کتنی ہیں. بات تو یہ ہے کہ اگر ہم جو اقوال پیش کر رہے ہیں اس کے 10% کے اوپر عمل کر لیں. اسلام میں پورا ہی داخل ہونا ہے. نہیں, عمرہ کرنے تو سارا آدھا پاکستان جتنا جا سکا گیا ہوا ہے. میں نے ایک مثال دی ہے یعنی نیکیوں کے کام میں. اچھا, طلحہ بن عبید اللہ کی ایک صحیح حدیث اور آپ کو بتاتا ہوں فضائل کے اعتبار سے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آگے اور آ کے کہنے لگے اللہ کے رسول میں نے عجیب خواب دیکھا ہے. رسول اللہ نے کہا بیان کر. کہا میں نے دیکھا 2 صحابی ایک ہی دن مسلمان ہوئے اور ایک ان میں سے شہید ہو گیا تھا اور ایک سال بعد طبعی موت فوت ہو گیا تھا. اب میں نے خواب دیکھا جو شہید ہوا, شہید کے اب اتنے فضائل مناقب آپ سب کو پتا بیان کرتے ہیں جہاد فی سبیل اللہ. وہ جو شہید ہے وہ بھی جنت میں ہے لیکن جو طبعی موت فوت ہوا ہے وہ اس سے ایک درجہ اوپر ہے. اللہ کے رسول یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرانا شروع ہو گئے اور کہا جو طبعی موت فوت ہوا تھا اس کی زندگی میں ایک رمضان اور نہیں آیا, ایک اضافی رمضان, اور ایک سال اس نے عبادت کی ہے نا مزید, اور ایک اضافی رمضان اس کی زندگی میں آیا. گویا ہم نے رمضان کو اس طرح سمجھا ہی نہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. اس ایک رمضان کے بارے میں اتنی حدیثیں ہیں, محدثین نے لکھا 100 سے زائدہ حدیث ہے, 100 سے. جو بندہ صرف رمضان میں تہجد پڑھ لے, ایک ہوتا پوری زندگی پڑھے, صرف رمضان میں تہجد پڑھ لے اس کے سارے سابقہ گناہ معاف ہے. من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له. لوگوں سے جو زیادتی کی ہیں وہ نہیں, جو اللہ کے ساتھ کمی پیشی رہ گئی ہے وہ معاف. اللہ جو لوگوں کے ساتھ زیادتی کیا وہ بھی ان سے معافی مانگے نا. مانگے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس دن وہ یہ نہیں ہو سکتا کہ میں نے پیسے کھائے ہیں تو میں نفل شروع کر دوں, تہجد پڑھنی شروع کر دوں تو وہ زیادتی معاف ہو جائے. میں ایک بات بتاتا ہوں, لیکن یہ بھی نہیں سوچنا چاہیے کہ اللہ نہیں معاف کرے گا, کہ اللہ معاف نہیں کرے گا. اس کو بھی اس بندے کا حق واپس لوٹاؤ اللہ معاف کر دے گا. بے شک پیسے واپس کرنا تو فرض ہے. یعنی حضور ہمارے اوپر اللہ نے اتنی رحمتیں کی ہیں, اتنی برکتیں ہیں, اس کے باوجود آپ غور فرمائیے کہ ہماری رمضان میں, رمضان سے پہلے جو بحثیں ہوتی ہیں نا, یا اب بھی ہوں گی, سارا رمضان ہوں گی, وہ ہوں گی 8 تراویح پہ 20 تراویح پہ. اس پہ ہم ایک دوسرے پہ بہت سے فتوے بھی لگائیں گے. فتوے تو نہیں لگائیں گے, ترغیب بھی دیں گے لیکن برا بھلا بھی کہیں گے, اور اس کو سنت یا واجب یا اس طرح کی چیزوں کے اوپر ڈیبیٹ کریں گے جن کہ ہم زیادہ عبادت کرنا چاہتے ہیں. اب عبادت زیادہ چاہنے پہ تو اس قوم پہ کوئی دو رائے ہے ہی نہیں نا. کیا پہلا جمعہ دیکھیں گے وہ بھرا ہوا ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ, آخری جمعہ دیکھیں گے آپ تو وہ اس سے بھی زیادہ بھرا ہوا ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ. لیکن اس کے باوجود اگر آپ دیکھیں تو آج مریم نواز کو یہ کریک ڈاؤن کا آرڈر دینا پڑا ہے کہ چیزوں کی قیمتیں جو ہیں وہ صحیح ہوں, جو بازاروں میں چیزیں مل رہی ہیں وہ خراب نہ ہوں, اس پہ کریک ڈاؤن کرے. اور اتھارٹیز جو کہ فوڈ اتھارٹی ہے مثال کے طور پہ, ان کو بھی کہا ہے کہ خراب چیزوں کے اوپر کریک ڈاؤن کرو. اب اس پہ اگلا رد عمل یہ آنا ہے کہ جناب رمضان میں کریک ڈاؤن ہو رہا ہے. اب رمضان میں کریک ڈاؤن ہونے کی ضرورت پاکستان میں کیوں پیش آ جاتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم نے ایک نیا سیگمنٹ شروع کیا جو کہ ہم اگلے بریک کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ لے کر آئیں گے. ہمارا ٹیلی فون نمبر بھی آپ کے سامنے چل رہا ہوگا اور آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں, اپنے مسائل جو ہیں وہ ڈسکس کر سکتے ہیں, اور ہمارے علماء کرام جو ہے اور خصوصی طور پہ شام الہی ظہیر بھائی جو ہے ان سے وظائف بھی لے سکتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. مشورے کے ساتھ ساتھ اگلے سیگمنٹ میں ہمارا ٹیلی فون نمبر ہوگا, آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں. میں نے انشاءاللہ, اور وہ تمام لوگ جو فیک نیوز پھیلا رہے ہیں کسی بھی پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں ان کے روزے نہیں ہیں, یہ میں اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں بھائی آپ کے روزے نہیں ہیں. جن لوگوں نے ذخیرہ اندوزی کی ہے ان کے روزے نہیں ہیں, رکھیں لیکن نہیں ہیں. جو جھوٹ بولتے ہیں, غیبت کرتے ہیں, بھائی وہ گوشت مرے ہوئے مردہ بھائی کا چکھ رہے ہیں. اور خدا کے واسطے رمضان کے اندر شیطان بند ہے. آج تو آپ یہ بھی نہیں بلیم کر سکتے کہ شیطان نے بھکا دیا تھا. جناب یہ جو نفس ہے نا, یہ اس کے ٹرک میں نہ آئیے گا, ان کاموں سے چھٹکارا لیں, پھر روزہ رکھنا جو ہے وہ روزہ ہے. لیکن جو بات سب سے اچھی مجھے شام کی لگی نا, دیٹ از کہ آج اگر آپ ان رمضانوں میں سے باقی جو بھی آپ کرتے ہو, اگر آپ صرف تہجد کے لیے اٹھ جائیں نا, 1 گھنٹہ پہلے اٹھنا ہے, یقین کیجئے گا اللہ کے اور آپ کے درمیان کوئی پردہ واپس نہیں ہے. وقفہ لیتے ہیں, واپس آتے ہیں.